बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ, उम्मीद रखता हूँ कि आप हज़रात खैरियत से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम व एहसान के साथ हम माह रमज़ान में आ गए हैं। अल्लाह का वह हसीन तोहफ़ा, वो अज़ीम रमज़ान की आमद हो चुकी है जिसकी आमद पे क़ल्ब रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खुश हुआ करते थे। मेरी जानिब से एक बार फिर आप तमाम हजरात को रमज़ान करीम की बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन हमें ये तौफीक बख्शे कि इस महीने के अंदर हम अच्छे से अच्छे तरीके के साथ उसकी इबादत कर सकें। हम ताजदार ख़त्म नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उनकी ज़ात पे दुरूद सलाम भेज सकें। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक बख्शे, आमीन। आज इंशाअल्लाह बफ़ज़ल खुदा जुमातुल मुबारक की अज़ीम घड़ियाँ हैं। 24 अप्रैल 2020 है। आज इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम व एहसान के साथ हम पहली नमाज तरावी अदा करेंगे। कोरोना की वबा है, हमने अपने अपने घरों के अंदर अपने अपने फैमिलीज़ के साथ यहाँ पर वो इख्तिमाम सब हजरात ने किया हुआ है। सुबह इंशाअल्लाह हफ्ते वाला दिन होगा, इंशाअल्लाह पहला रोज़ा हम रखेंगे। रोज़ा अल्लाह की रज़ा के लिए होगा। और बुखारी शरीफ में मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि रोज़ा तो मेरी रज़ा के लिए है, इसका अजर आप में देने वाला हूँ। अल्लाह अकबर। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अब ये वक्त है कि हम खालिक कायनात की बारगाह में वापस लौट के आएँ। हम उससे इस्तग़फ़ार करें, हम अपने जाने अनजाने गुनाहों से माफ़ी का सवाल उसकी बारगाह में पेश करें। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, हम तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाडली गुनहगार उम्मत हैं। बनी इसराइल का एक वाक़या पेश करके इजाज़त चाहूँगा। बनी इसराइल में एक शख्स था, बहुत गुनाहगार था। सब ने दुत्कार दिया उसको, बस्ती से उसको निकाल दिया, उससे सलाम दुआ हर चीज़ उन्होंने ख़त्म कर दी। अल्लाह अकबर, हर चीज़ उन्होंने ख़त्म कर दी, उसको बाइकाट कर दिया। तो उसको कहीं जंगल में छोड़ आए, सब छोड़ गए। अब उसका आखिरी वक्त है, वो मरने वाला है। अल्लाह अकबर। एड़ियां ज़मीन पे रगड़ रहा है, पास कोई नहीं है जो पानी के जो कतरे जो पिला दे। पानी खुद उसके पास मुयस्सर नहीं है कि वो खुद पी ले। अल्लाह अकबर। जब सब छोड़ गए, उसने आसमान की जानिब देखा। उसने कहा, ए पाक परवरदिगार आलम, अगर मुझे माफ करने में से तेरी सल्तनत में घाटा आता है तो तू मुझे माफ ना कर, और मौला अगर तुम्हें घाटा नहीं पड़ता तो मुझे माफ कर दे। इतना कहने की देर थी, उसकी रूह परवास कर गई, वो मर गया। अल्लाह सुब्हान व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को वही भेजी है। मूसा मेरा एक दोस्त है, एक वली है, वो जंगल में उसकी वफात हो चुकी है। ए मूसा, अपनी कौम से ये ऐलान कर दें कि जो उस मेरे दोस्त की तदफीन में शामिल होगा, अल्लाह पाक उसको माफ कर देगा। अल्लाह अकबर। मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम में ऐलान किया कि जंगल में अल्लाह के एक दोस्त उसका विसाल हो गया है, जो उसकी तदफीन में शामिल होगा, रब ताला उसके गुनाहों को माफ कर देगा। कौम दौड़ती हुई जंगल की जानिब गई। आगे देखा, वही जवान जो गुनाहगार था, बदकार था, जिसको उन्होंने दुरकार दिया था, उसको मोहल्ले से निकाल दिया था, बस्ती से निकाल दिया था। तो वो चले आए वापस। जब वो चले आए वापस, तो मूसा अलैहिस्सलाम को कहने लगे, मूसा, अल्लाह अकबर, ये वही गुनाहगार है जिसको हमने बस्ती से निकाला था। मूसा अलैहिस्सलाम ने रब ताला की बारगाह में दुआ की, मौला ये राज मुझ पर खोल दे, वो तुम्हारा दुश्मन तुम्हारा दोस्त कैसे बन गया। तो रब ताला ने फरमाया, मूसा, उसको अपने गुनाहों का एहसास हो गया था, मुझे उस पर इतना प्यार आ गया, इतना प्यार हुआ उसके साथ कि अगर उसने तो अपनी बख्शिश का सवाल मांगा। अल्लाह अकबर। रब ने फरमाया, मूसा,
اگر کوئی شخص یہ کہے مولا مجھے سب تنہا چھوڑ کے چلے گئے ہیں، مولا سب اگر مجھے تنہا چھوڑ کے چلے گئے ہیں، مولا تو مجھے نہ چھوڑنا۔ موسیٰ کیا اس کا ہاتھ پکڑنا چاہیے؟ جی رب العالمین پکڑنا چاہیے۔ فرمایا موسیٰ اس کے انداز سے اتنا مجھے محبت ہو گئی تھی، اس نے اپنی بخشش کا سوال کیا، اگر وہ ساری قوم کے بخشش کا سوال کر دیتا تو میں ساری قوم کو معاف کر دیتا۔ معزز سامعین کرام، یہ موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کا واقعہ ہے۔ ہم تو حضور علیہ السلام کے ہاں گوہا ہم گناہگار ہیں، ہم بدکار ہیں، بدعمال ہیں، مولا کی قدم قدم پہ ہم نافرمانی کرتے ہیں۔ مکین گنبد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے جو تعلق تھا وہ ٹوٹ گیا، مگر وہ اتنا رحمان اور کریم ہے ہم پر کہ کبھی اس نے ہمارے سانس بند نہیں کی۔ ہم حضور کی امت ہیں، ہمیں اس بات سے ناز ہے، ہمیں اس بات پہ فخر ہے، ہم حضور کی امت ہیں، اور حضور کے تصدق سے، حضور کے طفیل سے رب تعالیٰ ہمارے حال پہ کرم فرمائے گا اور ہمیں معاف کر دے گا۔ معزز سامعین کرام، وہ گناہگار تھا شخص بنی اسرائیل کا، وہ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں لوٹ آیا۔ جب لوٹ آیا رب تعالیٰ کو اس پہ پیار آیا، جب رب کو پیار آیا رب نے اس کو معاف کر دیا، اس کی بخشش رب تعالیٰ نے کر دی۔ تو ہمیں یہ پورا مہینہ رب تعالیٰ نے عطا فرما دیا ہے جس میں ہم عبادت کریں گے اس کی، ہم اس کی رضا کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں، اس کی رضا کے لیے ہم صبح سحری کریں گے، اس کی رضا کے ساتھ ہم افطار بھی کریں گے، اس کی رضا کے ساتھ ہم 5 گانا وقت اپنے مسلے پہ کھڑے ہو کے اس کی عبادت کریں گے۔ ہم مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام کے تحفے بس اپنی بخشش کا بہانہ بنا کر حضور کو تحفے پیش کریں گے، اور قیامت کے دن حضور علیہ السلام وہی پڑھے ہوئے درود و سلام ہمارے نیک پلے میں رکھ دیں گے، ہماری برائیاں کم ہو جائیں گی، نیکیاں زیادہ ہو جائیں گی، اسی کے صدقے سے رب تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گا۔ اللہ احکم الحاکمین کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں رب العالمین نور رمضان کی جو برکتیں ہیں وہ سب کو ہمیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک میرا آپ سب کا حامی ناصر، جو گھروں میں بیمار ہیں رب العالمین کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں رب العالمین کو قرض میں خلاصی عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں رب العالمین کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، جو اولاد والے ہیں رب العالمین کو اپنی اولاد کی خوشیاں عطا فرمائے۔ اور یہ بھی دعا کریں اس رمضان الکریم کے صدقے سے، اکثر حضرات مجھے یہ کہتے ہیں پیر صاحب یہ مسئلہ ہے کہ ہماری بچیاں گھر کی دہلیز پہ بوڑھیاں ہو رہی ہیں، مولا تجھے حضرت سیدہ خاتون جنت کی پاک چادر کا صدقہ واسطہ رب العالمین، جن کی مائیں بہنیں گھر کی دہلیز پہ بوڑھیاں ہو رہی ہیں رب العالمین غائب سے رب العالمین ان کے اچھے رشتوں کا سبب بنا۔ رب العالمین جو دعا کے لیے کہتے ہیں، جس نیت سے کہتے ہیں، جس التجا کے ساتھ کرتے ہیں، اے رب العالمین سب کے حال پہ کرم فرما۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔